हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ड। बात करेंगे आज प्यारी मायरा की स्टोरी के ऊपर। जैसा कि आप जानते हैं, सोना, निजात और मायरा वेकेशन पे जाते हैं। दोनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, लेकिन जी फिर भी वहाँ पर भी निजात अपने बिज़नेस को लेके होता है। सोना को कहता है तुम समझने की कोशिश करो, मेरे लिए बिज़नेस बहुत ज़्यादा अहम है। लेकिन सोना और जो मायरा होते हैं वो बिल्कुल भी खुश नहीं होते, क्योंकि निजात 24 घंटे अपने मोबाइल और लैपटॉप के साथ लगा हुआ होता है। वो जी करता है जी, अपने पार्टनर को कॉल करता है, उसको पूछता है कि क्या है। वो कहता है हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। निजात उसको कहता है तुम कैसे बातें करें, बहुत आहिस्ता आहिस्ता जवाब, सब कुछ ठीक तो है। तो वो कहता है हाँ जी बिल्कुल। सारकान कहता है बिल्कुल ठीक है। निजात को बार बार उसकी बेटी कहती है बाबा हमने बाइकिंग के लिए जाना है। तो वो कहता है अभी तुम लोग जाओ, मैं तुम्हें पीछे से ज्वाइन कर लूँगा बेटा, मेरे लिए काम बहुत ज़रूरी है, तुम अपनी मामा के साथ जाओ। सोना भी निजात को कहती है ऐसे नहीं हो सकता। माहिरा उदास होकर बैठी होती है। सोना उसके पास जाती है, वो कहता है कि अपने बाबा की वजह से परेशान हो, देखो हम उनके लिए एक प्लान बी रखते हैं। फिर सोना उसके कान में कुछ कहती है तो मायरा खुश हो जाती है। सोना जाती है और जाके निजात का जो मोबाइल है वो उठा के ले आए। निजात कहते तुम यहाँ पे क्या रहो। सोना उससे कहते हैं हम कुछ भी नहीं किया। वो कहते हैं कुछ तो है। तो फिर निजात देखता है उसका मोबाइल नहीं है। तो वो कहते हैं दोनों मेरा मोबाइल वापस करो, मैंने आप लोगों को कहा था जल्दी से ज्वाइन कर लूँगी। लेकिन सोना और मायरा नाराज़ होकर वहाँ से चली जाती है। निजात खामोश होकर देखता है। वो कहता है बस ठीक है, आप अपना काम करें, हम जा रहे हैं। जैसे ही हमें दिखाया जाता है कि सोना और मायरा बाहर बाइकिंग कर रहे होते हैं, तो निजात भी वहीं पे आ जाता है। वो कहता है मैंने आपको कहा था ना, मैं तो आप लोगों को ज्वाइन कर लूँगा, अकेला तो नहीं जाने दूंगा। फिर तीनों रेस लगाने लगते हैं। दूसरी तरफ जी ऑफिस में मैगजीन आता है। बुर्जू देखती है मैगजीन के कवर के ऊपर सोना, निजात और मायरा की तस्वीर होती है। वो कहती है ये मैगजीन कहते हैं अप्रूवल के लिए आया था। वो कहती है ये तो बहुत बड़ा मसला होगा। दूसरी तरफ जी हमें बताते हैं हांदे ऑफिस छोड़ के जाने वाली होती है। उसकी सेक्रेटरी कहती है अगर आप गई तो मैं भी आपके साथ जाऊंगी। वो उससे कहते हैं जानान तुम परेशान ना हो। दूसरी बुर्जू कॉल करती है सोना को, लेकिन सोना ने तो अपना मोबाइल ऑफ किया होता है। वो फिर दिखाती है जी, अपने बॉस को दिखाती है। वो कहता है ऐसा कभी नहीं हो सकता, ये मैगजीन ऐसे नहीं छप सकता। वो कहता है मैं कुछ करता हूँ। सारकान कहता है, सारकान निजात को कॉल करता है, लेकिन निजात नहीं उठाता। निजात फिर कहता है मेरे पास कुछ हल है, मैं इसका हल कर लूँगा। वो कहते हैं मैगजीन के एडिटर को कॉल करना पड़ेगी, बस वही ठीक कर सकते। दूसरी तरफ हमें दिखाता है सोना का बाप बहुत ज़्यादा परेशान होता है। पुलिस उसके पास आती है, कहती है आपको पुलिस स्टेशन आना पड़ेगा, दूसरी के प्रॉपर्टी पर बिला इजाज़त जाने की वजह से। फिर सोना का बाप कहता है मैंने तुम्हें कहा था ना हुसैन वो है, वो यहीं पे है, वो मेरी फैमिली को देख रही है, उसे यहाँ पे नहीं होना चाहिए। तो दूसरी तरफ निजात, सोना और मायरा को दिखाया जाता है, जो तीनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, अपनी वेकेशन को एंजॉय कर रहे होते हैं। लेकिन जो होता है निजात, उसको फिर भी बिज़नेस की होती है। वो कहते हैं तुम्हें अपनी बेटी के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तुम्हारे लिए बिज़नेस कुछ भी नहीं। देखो मायरा कितनी खुश है, सभी लोग ज़्यादा खुश होते हैं। फिर होटल की लॉबी पे जाते हैं, मायरा वहाँ से चली जाती है। फिर दिखाया जाता है कि वहाँ पर वेटर आती है, वो निजात से फ्री होने की कोशिश करती है। सोना को ये देख के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, वो जेलस हो जाती है। वो कहती है ठीक है आप जाएँ, हम सब कुछ कर लेंगे। सोना उस वेटर की तरफ निजात अजीब नज़र से सोना की तरफ देखता है। उससे पता चल जाता है कि सोना जेलस हो रही है, लेकिन सोना उसकी बातों पे ध्यान नहीं देते। निजात साथ साथ मुस्कुरा रहा है, कहता है ठीक है। दूसरी तरफ से दिखाया जाता है बुर्जू और उसके साथ ऑफिस पे होता है। सोना का भाई वहाँ पे आ जाता है। वो कहता है मैं देखना चाह रहा था कि आखिर हमारे मोहल्ले की लड़कियाँ कहाँ पे काम करना चाहती हैं, यहाँ पे मैं नौकरी करना चाहता हूँ, क्या आप हमें देंगी। तो हमें दिखाया जाता है सारकार कहता है ठीक है तुम अपनी सीवी बुर्जू को दे देना, तो मैं देख लूँगा कि तुम्हें यहाँ पे जॉब मिल सकती है या नहीं मिल सकती। सोना का भाई बहाने करके वहाँ पे खड़ा रहता है। सारकान और बुर्जू वहाँ से चले जाते हैं गाड़ी में बैठ के। वो कहता है फल्ला ये मुझसे क्या होगा, आखिर मैं इससे क्या करना चाहता था और मैंने क्या कह दी। दूसरी तरफ मायरा बुर्जू सोना को दिखाया जाता है, वहीं पर होटल पे होते हैं। ऐसे वही वेटरेस बार बार जी निजात से फ्री होने की कोशिश करती है, उसे इन्विटेशन देती है कि हमारे कैफ़े में बहुत अच्छा जी म्यूज़िक भी होता है, रात को मैं गिटार भी बजाती हूँ, अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो मुझे खुशी होगी। तो सोना कहते हैं नहीं हम नहीं आ सकते, हमारे साथ बच्ची है। तो वो कहते हैं कोई बात नहीं। फिर हमें दिखाया जाता है कि सोना रेडी होके बैठी होती है। सारकान कहता निजात कहता है कहाँ पे है मायरा। वो कहते हैं वही बच्चों के कैफ़े पे है, घर में तो वहीं पर जा रही हूँ जहाँ पे तुम्हारी गर्ल ने मुझे बुलाया था। तो कहते क्या मैं भी तुम्हारे साथ होंगे। फिर दिखाया जाता है कि सोना और निजात वहीं पर जाते हैं। जो वेटर्स होती हैं वो गिटार पे गाने गा रहे होते हैं, सभी लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं। निजात जानबूझ के सोना को अपनी वाइफ करता है और ऐसा शो करता है कि इससे अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा प्यार है। तो वेट्रेस वहाँ से चली जाती है। सोना कहती है ये सब क्या है। वो कहता है मुझे दिखाना था ना खर
کہ ہم ہیپی فیملی ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہیں۔ تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے تم اپنی لڑکیوں کو امپریس کرو، میں تو یہاں سے جا رہی ہوں۔ سونا وہاں سے اٹھ کے چلی جاتی ہے، تو وہ لڑکیاں وہیں پہ دوبارہ سے آ جاتی ہیں، پھر نجات وہیں پر بور ہو کے بیٹھا رہتا ہے، ان کو دیکھ رہا تھا۔ دوسری طرف ہمیں جی دکھایا جائے سارکان برجو کو دکھایا جاتا ہے۔ سارکان اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے میگزین ایڈیٹر کو اپنی باتوں میں لگانے کی کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح وہ اس کے پاس اس کی بات مان لے، پھر وہ ایکسکیوز کر کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس سے کہتا ہے کہ آخر موضوع ہمیں، جیسے ہی وہ جاتا ہے سارکان اس سے، تو وہ ایڈیٹر برجو کو کہتی ہے اس بندے سے دور رہنا، یہ بہت ہی 2 نمبر بندہ ہے، پتہ ہے اس نے میرے ساتھ بھی کیا کیا، کبھی کس کے ساتھ ہوتا ہے کبھی کس کے ساتھ ہے، دونوں باتیں کر دیتے۔ کہتے ہیں اچھا بالکل، وہ کہتے ہیں ہاں بالکل ایسا ہی ہے۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے سونا بار میں بیٹھی ہوتی ہے، اب کہہ رہی ہوتی ہے کاش میرے پاس موبائل ہوتا، میں برجو کو کال ہی کر لیتی، اس سے بات کر لی، اب میرا موبائل بھی آف ہے، میں اس سے کال کیسے کروں گا۔ ایک اجنبی شخص فون کے پاس ہی بیٹھا ہے، وہ کہتا ہے آپ میرے نمبر سے کال کر سکتی ہیں۔ پھر برجو کو سونا کو اپنی فیملی کی فوٹو دکھاتا ہے، نجات دور سے یہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ بھی جیلس فیل کر رہا ہے کہ آخر سونا کس بندے کے ساتھ اتنی ہنس کے بات کر رہی ہے۔ تو پھر اٹھ کے وہاں سے آ جاتا ہے، لکھتا ہے کہ سونا وہاں پہ نہیں ہوتی، سونا ایک سائڈ پہ بیٹھی ہوتی ہے، وہ کہتی ہے بس میں یہاں پہ آ گئی تھی۔ وہ کہتے کیا کر رہا ہے، کچھ نہیں، وہ کہتی ہے میں بیٹھی ہوں۔ نجات کہتا ہے ٹھیک ہے میں بھی تمہارے ساتھ یہیں پہ بیٹھ جاتا ہوں۔ نجات میں وہیں پہ بیٹھ جاتا ہے، وہ کہتا ہے تم نے اپنا موبائل آن نہیں کیا، کیا تم نے مجھے کہنا، وہ کہتا ہے وہ شخص کون تھا تمہارے ساتھ، وہ کہتا ہے کوئی بھی نہیں، وہ مجھے اپنے بچوں کی فوٹو دکھا رہا تھا۔ دوسری طرف جی برجو اور ایڈیٹر مل کے مردوں کی اتنی برائیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ سارکان وہاں پہ آ جاتا ہے۔ سارکان کہتا ہے کیا، وہ کہتے ہیں کچھ نہیں، وہی ہم مردوں کی باتیں کر رہے ہیں۔ وہ برجو کو وہاں سے بھیج دیتا ہے اور ایڈیٹر سے گپے لگانے لگتا ہے۔ دوسری طرف نجات کو دکھایا جائے سونا کہتی ہے مائرہ سو گئی ہے، وہ کہتے ہیں اچھا اب تم اپنا موبائل فون آن کر سکتے ہو، ہم نے تم سے زبردستی بند کروایا تھا، میں تو جا رہی ہوں پول سائڈ پہ، مجھے وہاں پہ بہت مزہ آئے گا۔ لیکن نجات بھی سونا کے پیچھے پیچھے پول سائڈ پہ آ جاتا ہے، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں جی۔ نجات اور سونا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کر رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اپنے ٹائم کو سپینڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر سونا کہتی ہے دیکھتی ہے میں اگر پول میں گر تم مجھے بچا لو گے، نجات اس کو بچا لیتا ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے۔ سونا کہتی ہے اب میری باری ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ خوش نظر آ رہے ہوتے ہیں، ہیپی فیملی نظر آ رہے ہوتے ہیں، اور ایسے دیکھتا جائے کہ دونوں کے درمیان کچھ نہ کچھ ضرور ہونے والا ہے۔ سونا نجات کو ایک دوسرے راستے سے لے کے آتے ہیں جہاں پتھر سے نجات کو چوٹ لگ جاتی ہے، اس کے پاؤں میں بہت زیادہ موچ آ جاتی ہے۔ سونا اس کو اٹھائے اس کے روم کی طرف لے کے آتے ہیں۔ دوسری طرف سونا کے باپ اس ساری سچویشن سے بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، وہ اپنے دوست کے ساتھ باتیں کر رہے تھے، سونا کی بڑی بہن باتیں سنتی ہے، اس کا پاپا کہتا ہے کیا تم ہماری باتیں سن رہے ہو، وہ کہتا ہے کہ نہیں میں باتیں نہیں سن رہی۔ دوسری طرف نجات سونا اور مائرہ واپس آنے لگتے ہیں، نجات کے پاؤں پہ ویسے ہی فریکچر ہوتے ہیں، سونا اس کو گاڑی میں بٹھانے میں ہیلپ کرتی ہے، اسے بچوں کی طرح ٹریٹ کرتی ہے۔ نجات کو اس سے تھوڑا غصہ بھی آ رہا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میں سب کچھ کر لوں گا، وہ کہتا ہے تمہیں چوٹ لگی ہے مجھے دیکھنے دو میں کچھ کر لوں گی۔ دوسری طرف سارکان آفس آتا ہے تو برجو اسے خوش دیکھتی ہے، اسے کہتی ہے کیا سب کچھ ٹھیک ہے، آپ نے کنٹرول کر لیا، وہ کہتے ہیں ہاں تمہیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، کہتے نہیں پھر بھی۔ وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ میگزین کی ایڈیٹر بھی سارکان سے ملنے کے لیے آفس آ رہی ہوتی ہے، برجو اور سارکان آپس میں باتیں کر رہی ہوتی ہیں، اور برجو سارکان بتا رہا ہے اس نے کیسے اسے شیشے میں تھا، لیکن ایڈیٹر ان کی باتیں سن لیتی ہے، کال کرتی ہے کہ میگزین ویسے ہی چھپے گا جیسے پہلے تھا، وہی فوٹو میگزین پہ ہونی چاہیے۔ دوسری طرف سارکان اور سونا یعنی نجات اور سونا ویکیشن ختم کر کے گھر واپس آ رہے ہوتے ہیں۔ یہ تھی آج کے ایپیسوڈ، امید کرتی ہوں آپ کو آج کے ایپیسوڈ یعنی کہ پیاری مائرہ کا ریویو اچھا لگا۔ اگر اچھا لگا ہوگا تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پر ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔